अस्सलाम वालेकुम। माइनस न्यूज़ के साथ फौजिया कुलसुम राना। और आज का व्लॉग, आज का जो राउंड अप है जिसमें हम बात करेंगे, इमरान खान को पिम्स अस्पताल लाया गया है, लेकिन जेल मैनुअल के मुताबिक फैमिली को पता होना चाहिए, लेकिन कहा यह जा रहा है कि फैमिली तो साथ नहीं थी। अब जो उनका आय का रेटिना का इशू आ रहा है ब्लॉकेज के हवाले से, जिससे माहिरीने जो आए हैं, जो आय के डॉक्टर्स हैं, वो कहते हैं कि इस किस्म के इशू में मतलब कि खुदा न खास्ता ट्रीटमेंट नहीं मिले तो प्रॉब्लम हो सकती है। और एक कुछ जो आय एक्सपर्ट है वो ये भी कहते हैं कि रोशनी का इससे बहुत ताल्लुक है। धूप और रोशनी मुसलसल अदम फराहमी जो है तो भी इस किस्म का प्रॉब्लम हो सकता है। जो मुसलसल इमरान खान की बहनें शिकायत करती रही हैं कि उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा जा रहा है, और इस वजह से तो क्या जो नाकाफ़ी सहूलतें हैं, साबिक वज़ीर आज़म हैं वो, फिर जेल मैनुअल भी है कैदियों के लिए, तो क्या उनको वो नामुनासिब सहूलतें मिल रही हैं जिसकी वजह से उनकी सेहत जो है वो मुतासिर हुई है, उनकी आय मुतासिर हुई है। क्योंकि जैसे इमरान खान की जो बहन अलीमा खान है वो कहती हैं कि खाने पीने का तमाम तर इंतज़ाम जो है वो जेल में ही किया जाता है, ताकि उन पर कोई खुदा न खासा कोई इस किस्म की साजिश की जाए जिससे उन पर इल्ज़ाम आ सके। तो लिहाजा वो आउटडोर से किसी किस्म की खाने की कोई चीज़ ना लेकर जाती हैं, ना वो भिजवाती हैं, बल्कि जेल मैनुअल के मुताबिक ही खाने का इंतज़ाम जेल में ही किया जाता है। अब ये जो अहम तरीन बात है इसमें देखना ये है, क्योंकि याद है डॉक्टर यास्मीन राशिद की वो मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जब बीमार थे और कहा गया था कि उनके प्लेटलेट्स जो हैं वो इंतहाई गिर चुके हैं और खुदा न खास्ता उनकी जान को कुछ हो सकता है, उनको बहुत बड़ा ख़तरा है उनकी जान को लाहक, इसी वजह से उन्हें बाहर भिजवाया गया था। और वो फुटेजेस और वो मनाजिर आपको भी याद होंगे। और फिर उसके बाद हमने देखा कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं उन्होंने स्टाम्प पेपर भरा था और वो गारंटर थे, लेकिन उसके बहुत अरसे के बाद तक, जब तक चीज़ें जो हैं वो सेटल नहीं हो गई और फैसिलिटेशन यहाँ तक नहीं थी कि बायोमेट्रिक्स जो हैं वो एयरपोर्ट पर ही फ्राहम किए जाएं, तब तक जो है साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो है वो मुल्क में नहीं आए थे, तब जब तक के साड़ी गल नहीं हुई थी। तो अब ये देखिए, इस सारे सिनेरियो में अब नज़र ये आ रहा है कि जिस तरह से मुसलसल इमरान खान जो हैं मोर देन 100 डेज़ उनको हो चुके हैं, जिस तरह से जेल में वो अपना वक्त गुजार रहे हैं। और आप ये देखें, इंसानी हकूक़ के मानने वाले, बल्कि इमरान खान तो साबिक वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की बात की। इसके अलावा अगर ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स की बात कर लें तो आप ये देखें कौन सा नाम है जो बाहिर है। ईमान मज़ारी वो जेल में हैं, बाय द वे जो अली वज़ीर हैं वो जेल में हैं, डॉक्टर महरंग बलोच वो जेल में हैं। अब बहुत सारे लोग इस पर सवालात उठाने शुरू कर देंगे, जी ये इंसानी हकूक़ के काम करने के लिए लोग नहीं हैं, लेकिन ये वो इख्तलाफ राय की आवाज़ें हैं जो कि किसी भी जमहूरियत में हुआ करती हैं। क्योंकि जब ये आपकी पॉलिसी पर, आप जमहूरियत में होने वाले जो फैसले हैं उन पर कोई आवाज़ उठाता है, तो इसका मतलब नहीं होता कि उसे ही उठा लेना है, बल्कि हुकूमतों को ये चाहिए होता है कि उन मसाइल को दूर करे। क्योंकि डॉक्टर महरंग बलोच, अगर वो जो बलोच लिबरेशन आर्मी है, अगर उसकी सपोर्ट की बात की जाती है, और सारी सूरत हाल में हमने देखा है कि BLA को अमेरिका की जानिब से भी जो दहशतगर्द तंजीम है वो करार दिया गया है, अलहदगी पसंद जो बलोच हैं। अब इस मसले को लेकर ये कि बलोचिस्तान में जो अलहदगी पसंदों का मसला है उससे हल किया जाए, बल्कि अगर कोई मिसिंग पर्सनस के हवाले से आवाज़ उठाएगा तो उससे जेल में बंद कर देना, चाहे वो 3 MPO हो, रियासत के मुखालिफ नारे हों, रियासत के मुखालिफ बयानियाँ बनाने की बात हो, या कोई भी चीज़ हो। क्योंकि अगर वहाँ पर उस इलाके के लोगों को गवर्नेंस नहीं मिलेगी, उन्हें जो बुनियादी इंसानी तरक्की है वो नहीं मिलेगी, तो ये नारे लगते रहेंगे। क्योंकि अगर बलूचिस्तान का जो नौजवान है वो बेरोज़गारी ही झेलता रहेगा, उसके पास मौके नहीं होंगे, तो वो कहेगा मैं महरूम हूँ। और अगर हम जैसे कि आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान पैकेज मुझे याद आ रहा है, उस प्रोग्राम के तहत भी इम्प्लीमेंटेशन हुकूमत नहीं कर पाई थी। तो कहने का मकसद ये है कि जब हम रोज़गार देंगे तो मेरे ख्याल में वो दहशतगर्दी या कुछ ऐसे लोगों की वर्गलावे में नहीं आएंगे कि कोई भी उनको वर्गलाकर कुछ भी करवा सकेगा। तो ये सिर्फ बलूचिस्तान का मसला नहीं है, फिर हाँ, ये हमें मसाइल हर जगह नज़र आते हैं और तरक्की पजीर ममालिक में ज़्यादा नज़र आते हैं। दूसरी बात ये है कि अगर हम तालीम दे देंगे तो मेरे ख्याल में ये जो मसाइल है शऊर की कमी होने के वो भी दूर हो जाएंगे। तीसरा मसला ये है कि सियासी तर्ज हुकूमत हमारा जमहूरियत
جمہوریت ہے. جب جمہوریت کی ہم بات کریں گے, جمہوری کلچر کی بات کریں گے تو یہ مسئلے حل ہوتے نظر آتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی اگین مجھے کہنا پڑے گا کہ ہم تو عمران خان کی پتنگ پر تصویر سے ڈر رہے ہیں. ہم تو اس خوف میں مبتلا ہیں کہ عمران خان کو رات 2 بجے جو کہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ ان کو لایا گیا ہے, پاکستان تحریک انصاف بھی اس حوالے سے خدشات ظاہر کر رہی ہے اور یہ کنسرنز بھی ان کے ہے کہ فیملی کو کیوں نہیں اطلاع دی گئی. تو کیا واقعی عمران خان کی جو آئی کا انفیکشن ہے, کیا اس طرح کے مسائل ہیں؟ حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر ان کو جیل مینول کے مطابق جو بھی بنیادی انسانی حقوق کسی بھی قیدی کے ہیں ان کو وہ سہولیات, اور وہ تو سابق وزیر اعظم ہیں, اس ملک کے سب سے اس وقت کے پاپولر لیڈر ہیں, جن کی جماعت کی فالوئنگ 8 فروری 2024 کے الیکشنز میں عیاں ہو چکی ہے. یہ اور بات ہے کہ حکومت میں کوئی بھی ہو, ابھی بھی اگر آج بھی الیکشن کروا لیے جائیں تو یہی نظر آئے گا کہ لوگ جو ہیں ابھی بھی عمران خان ان کی پالیسی اور ان کی جماعت کو پسند کر رہے ہیں. تو ان کو ایک تو ٹریٹمنٹ کا جو رائٹ ہے وہ فوری طور پر دیا جانا چاہیے. سیاسی امور کے وزیر ہیں رانا ثناءاللہ, وہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, حکومت کو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن اگر انہیں پیمز لایا گیا تھا اور حکومت بھی ہچکچا رہی ہے تو یہ بھی بات دیکھنے گیا, کیونکہ پنجاب کے زیر انتظام یہ جیل ہے اڈیالہ جیل, جہاں پر سابق وزیر اعظم عمران خان کو رکھا ہوا ہے. تو کیا واقعی حکومت جو ہے وہ چیزوں کو چھپا رہی ہے اور جو قوانین ہیں ان پر عمل درآمد نہیں کر رہی ہے؟ دوسری جو بات ہے 8 فروری کا جو یوم سیاہ ہے, محمود خان اچکزئی نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ تحصیل کی سطح پر, ضلع کی سطح پر, ٹاؤن کی سطح پر, قصبے کی سطح پر سب لوگ یوم سیاہ منائیں گے. کاروباری ایکٹیویٹی نہیں ہوگی. رات کے وقت میں مشعل بدار ریلیز نکالی جائیں گی, لوگ باہر نکلیں گے. بہت سارے لوگ ٹانٹ کرتے بھی نظر آ رہے ہیں کہ صرف 8 فیب کو خیبر پختونخوا میں لوگ نکلیں گے اور وہی جو ہے شاید یہ سوگ منائیں گے کہ ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ چھینا گیا ہے. لیکن صرف مینڈیٹ چھیننے کی بات نہیں ہے کہ 2 سال بھی ہم اس کا ماتم کر رہے ہیں. آج بھی حکومت اور صوبائی جو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت میں ایک تناؤ ہے کہ آپریشن ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. کبھی حکومت پنگ پونگ کرتی ہے کہ ہم ڈنکے کی چوٹ پہ کریں گے, کبھی پنگ پونگ کرتی ہے کہ ٹارگیٹڈ آپریشن کریں گے. تو میرے خیال میں جو اتنی شدید سردی میں آج ان کا حال پوچھنے علیمہ خان جو عمران خان کی بہن ہے وہ بھی تیرا ویلی پہنچی ہیں, کچھ صحافی بھی ان کے ساتھ تھے, اور وہاں پر جس طرح ان کو والہانہ محبت ملی ہے اپنے بھائی کی وجہ سے جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں پاکستان کے عمران خان, تو وہ بھی دیدنی تھا. وہ مناظر آپ سب نے دیکھے ہوں گے. پھر اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں تیرا میں جانا اور اس شدت موسم میں احساس کرنا. بہت سارے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ معمول کی نقل مکانی ہے, ایسا نہیں ہے. اور پھر جو لوگ خاص طور پر قوم کی بنیاد پر دہشت گردی سے جوڑنا, اس کی میں شدید مذمت کروں گی. کبھی کہتے ہیں جی بلوچ دہشت گرد ہیں, کبھی کہتے ہیں جی پشتون دہشت گرد ہے, کبھی کہتے ہیں وہ ہمدردیاں رکھتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان میں جتنی بھی قومیں بستی ہیں, چاہے ہم لسانی بنیادوں پر بات کریں, صوبائی بنیادوں پر بات کریں, مختلف ہمارے خوبصورت کلچر ہیں, ہماری روایات ہیں. اس کو جب ایک گلدستے کی صورت میں دیکھتے ہیں تو مل کر پاکستان بنتا ہے. میرا نہیں خیال ہے کہ اتنی پولرائزیشن جو ہے ہم اس ملک میں کر دیں جس کی وجہ سے نفرتیں پھیلے. اور جو حکومتی وزراء ہے خاص طور پر ان کو الفاظ کے چناؤ میں احتیاط کرنی چاہیے. صرف اس لیے نہیں کہ ان کو ووٹ نہیں ملیں گے, وہ پاپولر پہلے بھی کم ہیں اور مزید نہیں رہیں گے, بلکہ اس لیے بھی کہ شاید جب آپ دلوں میں نفرت لے جاتے ہیں تو وہ کم ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے. تیسرا جو اہم ترین نقطہ ہے اس پر ہم بات کریں گے. جو ٹرمپ جو ہیں وہ جس طرح سے دھمکیاں لگا رہے ہیں, پہری بیڑا جو ہے وہ ایران کے قریب پہنچ رہا ہے. تمام تر جو خاص طور پر مشرق وسطیٰ کے ماہرین ایکسپرٹس ہیں وہ وارن کر رہے ہیں کہ یہ دباؤ بڑھا رہا ہے, ایران کے ساتھ پیس ڈیل کی بات کر رہا ہے, اور اگر کسی بھی قسم کا ایڈونچر کیا جاتا ہے. دوسری جانب ایران نے ابنائے ہرمز پر جو اپنی مشقیں ہیں وہ شروع کر رکھی ہیں. تو کیا تیل کی واقعی میں سپلائی دنیا کے لیے ابنائے ہرمز کو بند کر کے روکی جا سکتی ہے؟ اور جس طرح سے جو پیس آف بورڈ کی ہم بات کر رہے تھے اس میں تو واضح طور پہ آ گیا کہ جہاں کے مظلوموں کی بات ہو رہی ہے ان کا تو اس میں نام ہی نہیں ہے. تیسرا ایک ماتم اور بھی ہے جو کہ انڈیا میں بچا ہوا ہے, اور وہ یہ ہے کہ کہیں کشمیر کا جو مسئلہ ہے ٹرمپ جو ہیں وہ حل نہ کروا دے. تو میرے خیال میں اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ دنیا کے نقشے پر ایک اچنبا ہوگا. لیکن ایک بات آپ کو اور بھی بتا دیں, جس طرح سے وہ مجھے یاد آتا ہے کہ ہنری کسنجر کی جو بک ہے کلیش آف سیولائزیشن, اکثر میں اس کا حوالہ بھی دے دیا کرتی ہوں. تو آپ دیکھیں کہ اسی بک کو کوٹ کرتے ہوئے یہ لڑائی کوئی ٹرمپ عمران خان یا پھر کوئی یہ نہیں ہے خامنہ ای کی, یہ لڑائی وہی مذہب کی ہے جو کہ شاید
जो पहले मज़हब था उन्होंने उसके बाद आने वाली किताब को नहीं माना, फिर 4 इल्हामी किताबें, और ये जो तनाव है ये चल रहा है और इस सारी सूरत हाल में ये नज़र आ रहा है। क्योंकि जो गज़ा के बासी थे, मासूम थे, पूरी दुनिया ने उनकी आवाज़ उठाई, बिला तफरीक, बिला मज़हब की तफरीक की आवाज़ उठाई। और जब ये मामला इतना ज़्यादा हाईलाइट हो गया तो फिर हमें एक रेडिकल सी चीज़ नज़र आती है कि वेनेजुएला के सदर को उसकी बेगम समेत उसके महल से पिक किया जाता है। तो मेरे ख्याल में इसमें एक एंगल ये भी नज़र आता है कि इस चीज़ को डिफ्यूज़ किया जाए कि शायद मुसलमानों के बारे में पूरी दुनिया में ये आगाही तो आ चुकी है कि मुसलमानों की जो जेनोसाइड है वो हो रही है। तो अब देखने की बात ये है कि क्या वाकई ऐसा है या फिर ये जो ग्रीनलैंड का ड्रामा है इस ईरान, क्योंकि मशरिक़ वस्ता में कोई भी मुल्क ऐसा अब नहीं बच रहा जो कि नज़र आए कि खुशहाल है या फिर वो अपनी कोई कह लें हर लिहाज से जो अपनी पावर्स है वो रखता है, और अमेरिका साहब बहादुर के कह लें कि इशारे पर नहीं है। तो अब ईरान में जिस तरह से रेडिकल चीज़ों से ट्रंप की जो पॉलिसी है उससे कोशिश की जा रही है कि वो रजीम चेंज कराए। कभी जो ट्रंप है वो जो अफ़गान रजीम है या अबूरी हुकूमत है उनको तड़ियाँ लगाते हैं। तो इस सारी सिचुएशन में एक चीज़ नज़र आती है कि शायद ईरान तो बहाना है, असल में इस्लाम ही निशाना और मुसलमान ही निशाना है। शायद इस डिसेप्शन को ट्रंप की अगर हम समझ जाएंगे तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी जो हमारे महाज हैं और हमारे मामलात हैं, हमारे फैसले हैं, तो उसकी रोशनी में होंगे तो बेहतर होगा, बजाय ये कि हम इस डिसेप्शन का शिकार होगा। गज़ा में पीस ढूंढते ढूंढते कहीं मशरिक़ वस्ता के साथ साथ ये आग जो है जनूबी एशिया में भी ना लग जाए। फौज़ा कुलसुम राना को फर्दर अपडेट्स के लिए फॉलो करते रहिए माइनस न्यूज़।